बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। इस वक्त जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है तो इस वक्त ईरान के वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची साहब पाकिस्तान के दौरे पे हैं और आज के दिन उन्होंने बड़ा मसरूफ़ दिन गुजारा है। उन्होंने पाकिस्तान की टॉप लीडरशिप है जिसमें प्रेसिडेंट आसिफ़ अली ज़रदारी, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार, उनसे वक्तन फ़वक्तन मुलाकातें की हैं। और उनके दौरे का जो मकसद था, क्योंकि उन्होंने इसी हफ़्ते जो रवां हफ़्ता जा रहा है इसी में भारत के लिए जाना है और भारत जाने से पहले ईरान जो था उसका ये ख्याल था कि ईरानी वज़ीर ख़ारजा को यहाँ भेजने का मकसद ये था कि ईरानी गवर्नमेंट ये चाहती है कि पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान जो टेंशन्स हैं उनको किसी भी तरह से डिफ्यूज़ किया जाए। और वो दौरा जो शेड्यूल बहुत पहले से था, जो ईरान और ईरानी वज़ीर ख़ारजा का भारत के लिए था, लेकिन उन्होंने अपने इस दौरे को थोड़ा उस सिचुएशन के हिसाब से डिज़ाइन किया और फिर वो पाकिस्तान के दौरे पर आ जाए। और उन्होंने आज उनके आने का जो बुनियादी मकसद था उसमें पाकिस्तान और ईरान के दरमियान जो ट्रेड रिलेशंस हैं, दो तरफ़ा ताल्लुकात हैं और या इसके अलावा जो बॉर्डर के इश्यूज़ हैं उनके ऊपर भी बात करनी थी। और लेकिन जो सबसे बुनियादी मकासद जो थे, जो अब्बास अराग़ची साहब ने मीडिया से गुफ्तगू में भी वो बात की, वो ये थी कि उनके यहाँ आने के 3 मकासद हैं। सबसे इम्पॉर्टेंट मकसद ये था कि जो इस वक्त पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान एक कशीदगी है, ईरान वाहिद मुल्क है जिसके पाकिस्तान के साथ भी और इंडिया के साथ ताल्लुकात बड़े दोस्ताना हैं। लेकिन उन्होंने एक चीज़ वाज़ेह की है कि ठीक है, हमारे इंडिया के साथ ताल्लुकात बहुत अच्छे हैं, लेकिन पाकिस्तान के साथ ना सिर्फ दोस्ताना ताल्लुकात हैं बल्कि बरदराना ताल्लुकात भी हैं। जब पाकिस्तान का जो इंडिपेंडेंट हुआ था, इंडिया से हम आज़ाद हुए थे 1947 में से, पाकिस्तान ईरान वाहिद कंट्री था, सबसे पहला मुल्क था जिसने पाकिस्तान को रिकग्नाइज़ किया। और उस वक्त से लेकर दोनों मुल्कों के बीच में काफ़ी क्लोज़ रिलेशंस हैं। आवाम जो उनके आपस में रिश्ते हैं, एक मजहबी रिश्ते भी हैं, सकाफ़ती रिश्ते भी हैं, तो काफ़ी डीप रिलेशंस हैं पाकिस्तान और जो ईरान के। तो ईरान ने दोस्ती का सबूत दिया इस टेंशन में। पहले जिस तरह वज़ीर ख़ारजा ने उस वक़्त जब ये पिछले हफ़्ते में ये मामलात शुरू हुए थे, इंडिया की तरफ से जो एग्रेशन सामने आया था, उसके बाद फ़ौरी तौर पर अब्बास अराग़ची साहब ने यहाँ पर वज़ीर जो ख़ारजा हैं उनको फ़ोन किया था और उस वक़्त उन्होंने ये वाली ऑफ़र जो आज वो यहाँ पर ले के भी आए हैं कि हम मीडिएशन कराने के लिए तैयार हैं और इन रिलेशंस को हम जो टेंशन्स हैं उनको ख़त्म करने में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। फिर बाद में ईरान की जो सदर हैं उन्होंने भी यहाँ पर प्राइम मिनिस्टर को फ़ोन किया और उन्होंने अपनी जो सर्विसेज हैं अपनी तरफ से ईरान की तरफ से जो इन हालात को बेहतर करने में जो ईरान अपना किरदार अदा कर सकता है वो ऑफ़र की और उसी ऑफ़र को लेकर के आज वो यहाँ पर आए। अभी जब मैं आपसे बात कर रहा हूँ, पीछे प्रेसिडेंसी आपको नज़र आ रही है। प्रेसिडेंट से अभी आखिरी मुलाकात थी जो ईरानी वज़ीर ख़ारजा हैं। तो जो अभी तक हमारे पास इत्तलात हैं, जो अंदर से ख़बरें आई हैं, वो यही हैं कि दोनों ममालिक के जो दोस्ताना ताल्लुकात हैं, जो आपस में तिजारती ताल्लुकात हैं और जो दीगर स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है पाकिस्तान और ईरान की, वो भी डिस्कस हुई है। लेकिन इस बात के ऊपर भी बहुत वाज़ेह तौर पर ईरान ने अपनी ये ऑफ़र की है मीडिएशन करवाने की कि इन टेंशन्स को डिफ्यूज़ करने के लिए जो है वो ईरान अपनी तरफ से भरपूर तरीके से हाज़िर है। और पाकिस्तान की क़यादत की जानिब से भी बिल्कुल वाज़ेह तौर पर एक बात की गई है, जो वज़ीर ख़ारजा हैं ईरान के, उनको ये बताया गया है कि आप हमारी तरफ से ये पैगाम ज़रूर इंडिया तक पहुँचा दें कि हमने किसी किस्म का एग्रेशन शो करने में पहल नहीं की और ना ही हम किसी किस्म की जारियत चाहते हैं। लेकिन ये बग़ैर सबूत के इल्ज़ाम जो पाकिस्तान पर लगाया है और ये वतीरा ही बना लिया है भारत ने कि जब कुछ उसके मुल्क में होता है तो वो यहाँ पर पाकिस्तान के ऊपर डायरेक्टली इल्ज़ामात लगा दिए जाते हैं, तो ये किसी भी तरह से जस्टिफाइड नहीं है। इंटरनेशनल कम्युनिटी जो है उसके सामने भी अगर ये मामलात रखेंगे तो ये बिल्कुल वाज़ेह तौर पर ऐसा है कि ये इल्ज़ाम तराशी है सीधी सीधी, और इसके ऊपर बहुत सारे ममालिक ने अपने अपने रिजर्वेशंस का इज़हार भी किया है। तो इसके ऊपर पाकिस्तान की जो लीडरशिप थी, उन्होंने ईरानी वज़ीर ख़ारजा का शुक्रिया भी अदा किया, उनके आने का शुक्रिया अदा किया और साथ ही साथ उनको ये भी बावर करवाया कि हम जंग में पहल नहीं चाहते। हाँ, अगर भारत की तरफ से
کسی قسم کی پاکستان کو دھمکی دی گئی یا کوئی ایسا ایڈونچر کرنے کی کوشش کی گئی تو یقیناً پاکستان کا جواب بہت سخت ہوگا، اور اس دفعہ ایسا ہوگا کہ جو پچھلی دفعہ والا 2019 والا ہے اس سے کئی گنا سخت ہونا ہے۔ تو یہ وہ پیغامات تھے جو ایرانی وزیر خارجہ اپنے ساتھ لے کر اب اس سے تھوڑی دیر بعد یہاں سے وہ روانہ ہوں گے، اور پھر انہوں نے اسی ہفتے نیو دہلی جانا ہے، جہاں پر اسی طرح جس طرح آج پاکستان کی ٹاپ لیڈرشپ سے ان کی ملاقاتیں ہوئی ہیں وہ انڈین لیڈرشپ سے بھی ملیں گے، اور یقیناً پاکستان کا موقف اور جو اس وقت پاکستان کا جو سٹانس ہے وہ بہت واضح ہے کہ پہلگام کے اوپر ہم ہر قسم کی شفاف اور جو تحقیق ہے وہ کروانے کے لیے تیار ہیں، اور جتنے بھی ملک اس میں شامل ہوں اور آزادانہ اور شفاف طریقے سے جو اس کی انویسٹیگیشن ہے وہ ہونی چاہیے، اور انڈیا کی طرف سے جو پاکستان کو مسلسل کی دھمکیاں دی جاتی ہیں اور پھر جو ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے پورے ریجن میں، یہ نہ صرف پاکستان کے لیے ہی نقصان دہ نہیں ہے بلکہ پورے خطے کے لیے بھی شدید نقصان دہ ہے۔ تو اس حوالے سے بھی بات ہوئی۔ پھر پاکستان کی لیڈرشپ کی طرف سے یہ جو فلسطین والا ایشو ہے اس کے اوپر بھی بات ہوئی، اور ایران کا جو موقف ہے پوری دنیا کے سامنے ہے، وہ فلسطین کے معاملے پر بڑا دو ٹوک موقف رکھتے ہیں، اور اسرائیلی جارحیت کی جو شدید مذمت جس طرح ایران نے کی ہے یا جس محاذ پر انہوں نے اپنی جو ریزسٹنس دکھائی ہے وہ یقیناً قابل ستائش ہے۔ تو اس حوالے سے بھی بات ہوئی۔ پھر جو ایران کا جو جوہری جو ہتھیاروں سے متعلق امریکہ کے ساتھ جو مذاکرات چل رہے ہیں، جو جوہری پروگرام ہے ایران کا، اس کے حوالے سے جو مذاکرات ہیں اس پہ انہوں نے پاکستان کی لیڈرشپ کو آگاہ کیا کہ ابھی تک جو یونائٹڈ اسٹیٹس کے ساتھ ہماری میٹنگز ہوئی ہیں وہ کس طرح ہوئی ہیں اور ان کی کیا آؤٹ کمز ابھی تک آئی ہیں۔ تو پاکستان نے بھی اب بھرپور طریقے سے کیونکہ پاکستان ایک کی ایلائی رہا ہے یونائٹڈ اسٹیٹس کا، اور اس کے حوالے سے پھر جب ایران کے ساتھ ایک برادرانہ تعلقات بھی ہیں تو یہ پاکستان نے اس چیز کا اعادہ کیا ہے کہ یہ عمل آگے بڑھے اور یہ پیس پروسیس کی طرف جائے، اور دونوں ملکوں کے درمیان یعنی ایران اور یونائٹڈ اسٹیٹس کے درمیان جو ایک کشیدگی ہے وہ بھی ڈیفیوز ہو، اور جو ایران کا جو جوہری پروگرام ہے وہ اس کے اوپر جو تحفظات ہیں انٹرنیشنل کمیونٹی کے وہ بھی جو ہیں وہ ختم ہوں، چونکہ یہ سیف مقاصد کے لیے ایران بہت واضح طور پر یہ بات کہہ چکا ہے کہ وہ اس کا جو یہ پروگرام ہے وہ بالکل سیف مقاصد کے لیے ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی عمل دخل اس میں نہیں ہے۔ باقی اس میں آج کی ڈیولپمنٹس میں کچھ تھوڑی اور ہم چیزیں ڈسکس کر لیتے ہیں کہ انہی پاکستان انڈیا کی ٹینشنز کو لے کر برطانوی جو ہائی کمیشن ہے انہوں نے بھی آج ملاقات کی ہے پرائم منسٹر کے ساتھ، اور یقیناً یہ پیغام دیا گیا ہے کہ ہم نے اپنے دوست جو انڈیا میں ہیں ان کو بھی یہ کہہ دیا ہے کہ جو ان کا ایگریسو بیہیویئر ہے وہ خطے کے لیے کسی بھی طرح سے جو ہے وہ اچھا نہیں ہے اور اس کے اچھے نتائج ثابت ہوتے نظر نہیں آتے۔ تو اب لگتا یہ ہے کہ جس طرح انڈیا کو عالمی سطح پر آئسولیشن کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، پاکستان کو سفارتی محاذ پر مسلسل کامیابیاں بھی ہوتی رہی ہیں، ہوتی آ رہی ہیں، اور آج پھر جو سلامتی کونسل ہے اقوام متحدہ کی اس میں بھی یہ آواز اٹھائی گئی، اور انطونیو گوتریس کی طرف سے بھی یہ سٹیٹمنٹ سامنے آئی ہے کہ جنگ کسی بھی طرح سے دونوں ممالک کے لیے بالکل اچھی نہیں ہے، اور جو ایگریسو بیہیویئرز ہیں ان کو اس میں ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور مذاکرات کے ذریعے بات چیت کے ذریعے معاملات کو آگے بڑھانا چاہیے۔ تو اس طرح کی ڈیولپمنٹس ہیں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ جو کشیدگی ہے وہ برقرار ہے، لیکن جو کشیدگی کو کم کرنے کے لیے دونوں ملکوں کے بیچ میں کوششیں بھی تیز ہو گئی ہیں، جس طرح ابھی آج آپ پوری ڈیولپمنٹ میں نے آپ کو بتائی ہے۔ تو امید یہ کی جا رہی ہے کہ آنے والے دنوں میں بہتر نتائج آئیں گے، ان جو سفارتی سطح پر پاکستان کی جو کوششیں ہیں وہ یقیناً رنگ لائیں گی، اور انڈیا کو ایک دفعہ پھر منہ کی کھانی پڑے گی۔